पायलट को नहीं पता होता कि हाँ सामने वो रेडार पे नहीं बताते हैं कि माउंटेन आगे है, इतना डिस्टेंस है, आपकी हाइट इतनी है, माउंटेन की हाइट इतनी है, ये नहीं। ये प्लेन्स तो एकदम भी उड़ जाते हैं थोड़ा। हाँ जी, हमारे चार्ट वगैरह में सब कुछ दिया हुआ है जी, एवरीथिंग इज लेड डाउन। और उनका तो अच्छा खासा काफी एक्सपीरियंस था यहाँ पर फ्लाई करते हुए। हमें यहाँ पर पता है कि अगर हम 1000 फुट की बुलंदी पे परवाज कर रहे हैं और अगर हम 10 मील दूर निकल गए हैं उसी डायरेक्शन में वेस्टवर्ड, तो पहाड़ हमारे सामने है और हमको कम से कम उस सेक्टर का अल्टीट्यूड है 7700 और 9500। बिकॉज ये मरगला की पहली रिज जो है ये 4500 पे भी क्लियर, तो मुश्किल क्लियर होती है अगर आप विजुअल हो। तो फिर कैसे 6500 फुट पे कम से कम अगर आप होंगे तो आप इसको क्लियर करेंगे आराम से। और आगे जो उसके बाद रिज है वो और भी बुलंद होती जाती है। तो फिर ये कैप्टन साहब फिर ये कैसे, ये फिर अवॉइड क्यों नहीं हुआ? ये कोलिजन अवॉइड हो सकती थी फिर? जी वो मैंने जो पहली बात की थी ना जी, जब कहीं पर भी उस टाइम पे जब प्रेशर आता है ना इस तरह से कि आप यू आर सो क्लोज टू द रनवे, आपको रनवे इनसाइड भी था और सडनली बादल एकदम लो हो रहे हैं, तो आपके पास और कोई चॉइस नहीं होनी चाहिए। ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एज अ पायलट हम लोग कुछ रूल नहीं ब्रेक कर सकते कि हम उस वक्त बादलों के नीचे उतरने की कोशिश नहीं कर सकते जब तक हमारे सामने रनवे इनसाइट ना हो जाए और हमको एक विजुअल डिसेंट पॉइंट पे हम ना आ जाए। उस वक्त अगर मैं होता और बादलों में घुस जाता उस वक्त, तो मेरे लिए ये अप्रोच अबैंडन थी, ये अप्रोच फिर नहीं बनती थी और मुझे डाइवर्ट करना पड़ता। बिकॉज उस वक्त आप देखिए कि आप अगर 200 प्लस किलोमीटर की रफ्तार से जा रहे हैं और लोगों ने हमको ब्लू एरिया में देखा है। अब लॉर्ड नोज, ये मुझे नहीं पता कि उनकी डायरेक्शन क्या थी, और ये अगर उनकी वेस्टवर्ड डायरेक्शन थी तो हमारे जहाज में वार्निंग आती है कि आप रेंज से टकराने वाले हैं, और अच्छी खासी पहले आती है। ऊपर कर सकते। तो आप मुझे बताएं, आप बड़े सिंपल अल्फाज में कप्तान साहब, कि आपको किसकी फॉल्ट नजर आती है इसमें, कि किससे कोताही हुई है इस क्रैश में? एक्चुअली काफी सारे फैक्टर्स होते हैं, चेन ऑफ इवेंट्स होते हैं। इसमें एक नए को पायलट भी थे जिनकी आई थिंक प्रॉब्ली दूसरी फ्लाइट थी, शायद ये तीसरी फ्लाइट थी। इनएक्सपीरियंस को पायलट को भी ले लें, फटीग लेवल भी ले लें, कैप्टन वाज नॉट वेल रेस्टेड, और काफी सारे फैक्टर्स हैं ये जब सामने आएगा। बट प्रॉब्ली आई थिंक द एयरक्राफ्ट वाज वर्किंग एब्सोल्युटली फाइन, देयर वाज नो प्रॉब्लम। इवन दो आज अखबार में पढ़ रहा था कि उसकी किसी ने देखा कि उसके इंजन में ज्यादा पावर की आवाज नहीं थी, एज इट वाज इन अ क्रूजिंग मोड। बट आई डोंट थिंक सो, द पायलट डिड ट्राई to go around, but जाहिर है जेट इंजन में टाइम लगता है from normal power to full thrust। तो बट ये जरूर मैं कहना चाहूंगा यहाँ पर कि आजकल जिस तरह से वेदर पैटर्न चेंज हो रहे हैं और हमारा रनवे जो है इस तरफ से जो मरी रोड की तरफ से है रनवे 1-2, तो बहुत यूज होता है जी। और अब टाइम आ गया है कि देखिए हर क्रैश के बाद, इन्वेस्टिगेशन के बाद कुछ न कुछ बेहतरी आनी चाहिए। बिल्कुल। तो आपको क्या लगता है कि इसके क्रैश के बाद क्या बेहतरी आनी चाहिए, क्या होना चाहिए अब, ताकि खुदा न खास्ता कभी ये दोबारा ना हो? जी ये जब उनको ब्लैक बॉक्स ये सब डिसाइफर करेंगे, उनमें से डेटा निकालेंगे, तो then they'll be able to figure out। उसमें civilization people should sit down and devise कि अगर रनवे 1-2 यूज है तो उसके लिए एक सेफ अप्रोच क्या हो सकती है जो चाकिज हो पूरी। थैंक यू कैप्टन साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मैं ये एक बात बड़े यकीन से कह सकती हूँ कि जो पाकिस्तानी पायलट्स हैं उससे काबिल पायलट्स दुनिया में नहीं, one of the best in the world, there's no best in the world। बट डॉक्टर साहब एक और चीज भी होती है, अगर हम माइंड पावर की बात करें, देयर आर सम पायलट्स डिफरेंट कंट्रीज के जो कि मशहूर है अपनी डेयर की वजह से कि यार वो पता नहीं बहुत मुश्किल वेदर्स में लैंडिंग की है, और वो इस बात की ना वो फड़ियां मारते हैं बकायदा कि मैंने उसमें भी किया है, हमने उसमें एग्जैक्टली खासतौर से इतने लोग हैं यू आर रिस्पांसिबल। लेकिन देयर आर सम पायलट्स इन द वर्ल्ड, मैं कह रही हूँ कि जो इस चीज से बड़ा प्राइड रखते हैं कि जी हमने बहुत मुश्किल लैंडिंग्स की है, मुश्किल ये किया है। किस्सा एक ये भी बताऊं कि एक जहाज का एयरलाइन का नाम नहीं ले सकता था, वन ऑफ द अफ्रीकन कंट्रीज एयरलाइन, काफी अर्से पहले की बात है जी, जहाज क्रूजिंग स्पीड पे और पायलट साहब के कोई दोस्त थे, तो उन्होंने को पायलट को देखे वापस आ गए। उन्होंने कहा जी मैं जा रहा हूँ थोड़ी देर में, तुम संभालो। वो ऑटो पायलट पे था जहाज,
وہ اپنے دوست کی گپ شپ لے رہے، تھوڑی دیر کے بعد وہ جو کو پائلٹ تھا ان کو یاد آیا کہ ان کا بھی کوئی دوست ہے، تو وہ بھی کاکپٹ سے نکل آئے، دروازہ آٹومیٹک بند ہو گیا۔ اب آٹو پہ جہاز ہے، دروازہ بند، اور آپ کو پتا ہے اسپیشل ڈور ہوتا ہے، یہ کھل نہیں سکتا۔ تو اب یہ بھی تو ایک مطلب ایک انسان، پھر انہوں نے دروازہ توڑا گیا اور باقاعدہ مطلب اس کی بڑی انویسٹیگیشن ہوئی ہے۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ پائلٹس کے بارے میں تو نو ڈاؤٹ دے آر دا بیسٹ، ہاں، لیکن انسان ہے۔ اب انسان میں ہیومن ایرر آتا ہے، اور میں ایک چیز اور بتاتا ہوں، بعض دفعہ ایک چیز یاد ہے کہ فطرت سے، نیچر سے آپ نہیں جیت سکتے۔ اب آپ اگر آج کل نئی جو موویز دیکھتی ہے، اس میں جو آج کل ایک کانسیپٹ آ رہا ہے، اٹس سائی فائی ہے، نیو تھاٹ ہے، بٹ انسان جو بھی پرسیو آج کرتا ہے، امیجن کرتا ہے، کل وہ ریالٹی ہوتی ہے۔ جی، آپ سٹار ٹریک کسی زمانے میں دیکھتے تھے، ہمیں یاد ہے چھوٹے، آج سٹار ٹریک لیول کے اوپر کام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اسپیس شٹلز بن رہی ہیں۔ تو آج جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ نیچر اتنے فورسز ہیں، طوفان اتنے شدید قسم کے، عجیب و غریب چیزیں ہوں گی، لائٹننگ ہوگی، اٹ از باؤنڈ ٹو ہیپن۔ سو نو میٹر آپ کی ٹیکنالوجی کتنی ایڈوانس ہو، آپ کا انسان کتنا ہوشیار ہو، فطرت کے ساتھ آپ جنگ نہیں کر سکتے۔ بالکل، وہ کبھی وہ جو ہونا ہوتا ہے ایسے ایونٹس ہو جاتے ہیں، لیکن پھر بھی آئی تھنک اٹس اے ویک اپ کال فار اے لاٹ آف ایئر لائنس اینڈ دا پائلٹس آلسو، بیکاز پچھلے دنوں بھی میں ایک اور ہی سن رہی تھی کہ ایک صاحب جو تھے پتہ نہیں کتنے دن سے ڈیوٹی کر رہے تھے، جب ان کو اتنی ڈیوٹی نہیں کرنی چاہیے تھی۔ تو یہ تھوڑا سا اوور کانفیڈنس بھی آ جاتا ہے، کیونکہ ماشاءاللہ واقعی ہمارے ملک میں حادثے ایئر لائنس کے کم ہوتے ہیں، ہمارے پائلٹس آر دا بیسٹ، سب باتیں صحیح جگہ، لیکن اٹس اے ویک اپ کال فار ایوری بڈی، اور یہ ایئر لائنس کے لیے بھی جی ہو جاتا ہے۔ آپ کے پروگرام کے توسل سے بات کروں، ویری امپورٹنٹ، ہم نے کئی دفعہ ان کو اپروچ بھی کیا ہے کہ کاکپٹ کرو اور کیبن کرو یہ سٹریس میں بہت ہوتا ہے۔ کاکپٹ کرو جو ہوتا ہے اس کو اسپر آف دا مومنٹ ڈیسیشن لینا ہوتا ہے، اس میں ریفلیکسز اس کے بڑے اسٹرانگ ہونا چاہیے، مینٹل ریفلیکسز، انسٹنٹ ڈیسیشن میکنگ۔ اور جو کاکپٹ جو کیبن کرو ہے اس کو سٹریس ہوتا ہے پیسنجر کے ساتھ، اس کا رابطہ، لانگ ورکنگ آورس۔ ہم نے کئی دفعہ ان کو پروپوزل دیا ہے کہ جی ان کی اسپیشلائز ٹریننگ کریں، ویئر بائی دے لرن not only how to manage stress, but the cockpit crew could have excellent reflexes by which اگر ضرورت پڑے آپ کو تو آپ spur of the moment decision لے سکیں۔ I think training ہوتی ہے، جیسے نہیں ہمارے یہاں نہیں ہوتی انفارچونیٹلی۔ میں اس حوالے سے بات کروں گا، جیسے میں جانتی ہوں یہاں پہ جو ہمارے دبئی کی پلینز ہیں ان کے کافی اسٹاف وہاں ہے، ہم تو اپنے ایئر بلو بھی آئیے کی بات کر رہے ہیں۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ جی آپ ٹریننگ دیں، فری میں دے دیں۔ میں نے کہا جی آپ نے جہاز کا ٹکٹ تو مجھے آج تک فری میں نہیں دیا، آپ اتنے پرکس اینڈ پریویلیجز آپ لوگوں کے ہوتے ہیں تو آپ مجھ سے کیوں فری مانگ رہے ہیں؟ قومی ایئر لائن کے لیے میں آپ کو بہت اچھی پرائز دے سکتا ہوں، بٹ فری نہیں ہو سکتا، نتھنگ از فری۔ مطلب آپ مانگ کیسے سکتے ہیں فری؟ آپ مطلب کیا اتنی جانوں کے ذمہ دار ہے، اتنے مہنگے ٹکٹ ایئر لائن، تو کیوں نہیں اپنے اسٹریس کے لیے کیا کہتے ہیں ٹریننگ ان کو دلاتے ہیں؟ ایسی بہت ساری باتیں جو اٹھنی چاہیے، ان چیزوں میں تو ہم نے بات ہی نہیں کی۔ لاسٹ ٹائم تو میں نے بس یہ جہاز کے بارے میں بات کی تھی کہ جی ایکسپائرڈ شوگر دے دی تھی ہمیں چینی کے ساتھ، تو میں چیک کر رہی ہوں تو ایکسپائرڈ تھی، اور اس کا نوٹس لیا دوبارہ جب میں پلین میں گئی تھی تو وہ مطلب چینج کر دی گئی تھی۔ تو اتنا فرق پڑتا ہے بات کرنے سے۔ اینڈ آئی ریمبر کہ اس کے بعد جتنی دفعہ بھی میں پی آئی میں گئی تو مجھے آ کے کہتے تھے وہ ایئر ہوسٹس وغیرہ، آپ نے دیکھی ہماری چینی کی برائی کی۔ میں جی بالکل برائی کروں گی، غلط بات ہے، کروں گی، دیکھو فرق پڑا ہے، چینی نہیں اب وہ آ رہی ہے، تو کچھ تو فرق پڑا۔ تو یہ جو ہمارے آئندہ کوئی ایسا حادثہ نہ ہو، یہ وہ تو بات کرنا، یہ تو ایسی چیز ہے نا، تو پالیٹکس اور چکروں میں اتنا آٹے چینی کی دنیا میں ہم لوگ ہو گئے کہ ہم لوگ یہ باتیں ہی نہیں سوچتے کہ یہاں بھی تو دینا ضروری ہے۔ بٹ اب اس کو کنٹینیو کریں گے، آپ کی فون کال دیں گے آفٹر دا بریک، تو کیپ واچنگ، گڈ مارننگ، صبح بخیر۔